अस्सलाम वालेकुम। इस टॉपिक में हम ऑटोकैड के ड्राइंग टेम्पलेट को बनाना सीखेंगे और ये जानेंगे कि ऑटोकैड के ड्राइंग टेम्पलेट को बनाना क्यों ज़रूरी है और इसको बनाने का मकसद क्या है, इसके बनाने से हमें क्या क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। दरअसल ऐसा है कि जब भी आप कोई नया प्रोजेक्ट शुरू करते हैं या कोई नई ड्राइंग बनाना शुरू करते हैं तो आपको उसमें कुछ बेसिक सेटिंग्स करनी होती हैं। ये सेटिंग्स ड्राइंग यूनिट्स के मुतालिक होती हैं, उसकी लिमिट्स के मुतालिक होती हैं। इसके साथ साथ आप यहाँ पर स्टेटस बार में मौजूद कुछ ऑप्शंस को ऑन और ऑफ करते हैं ताकि आप अपनी ड्राइंग बनाने का काम स्मूथली कर सकें। इन स्टेटस बार के ऑप्शंस को हम बाद में कवर करेंगे। फिलहाल हम कुछ सेटिंग्स करके एक ड्राइंग टेम्पलेट को क्रिएट करते हैं और उसके बाद उसको अप्लाई करके देखते हैं। इस पोलर ट्रैकिंग को ऑन रहने देना है, साथ ही साथ ऑब्जेक्ट स्नैप ट्रैकिंग और ऑब्जेक्ट स्नैप को भी ऑन रहेगा। और यहाँ पे इसकी ऑप्शंस को हम अगर देखें तो एंड पॉइंट हम ऑन रहना देना चाहते हैं और साथ ही साथ मिड पॉइंट, सेंटर, ये तीनों ऑप्शंस ऑन रहेंगी। लोड को हम क्लिक करते हैं और ये ऑफ हो जाएगा। इसके बाद क्वाड्रेंट, इंटरसेक्शन और एक्सटेंशन को हम ऑन ही रहने देंगे। इसके बाद अगर आप यहाँ पर देखें तो आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे तो ये ऑफ हो जाएगा। तो हमने इन सेटिंग्स को ऑफ रखना है। और इसके बाद अगर हम यहाँ पर यूनिट्स की सेटिंग में जाते हैं तो आप देखें UN अगर मैं लिख रहा हूँ और इसके बाद यहाँ पे लेंथ टाइप हमारे पास डेसिमल है और हम यहाँ पे आर्किटेक्चरल यूनिट को सेट करना चाहते हैं तो मैं इसको सेट कर लूँगा। साथ ही साथ मैं यहाँ पर इसकी एक्यूरेसी 1 इंच के 4 हिस्सों तक कर दूंगा। डेसिमल डिग्री को मैं बाय डिफॉल्ट रहने दूंगा और इस सेटिंग्स को मैं ओके कर दूंगा। इसके बाद मैं ये चाहता हूँ कि यहाँ पर मैं एक लेटर साइज के लिमिट्स को अप्लाई करूँ। तो लेटर साइज की डायमेंशन हमारे पास 8.5 इंचेस मल्टीप्लाई 11 इंचेस होती है, यानी 8.5 इंचेस आपकी एक्स एक्सिस में और 11 इंचेस आपकी वाई एक्सिस में होती है। तो लिमिट्स को लगाने के लिए LIM एंटर प्रेस करूंगा। उसके बाद हमारा लोअर लेफ्ट कॉर्नर 0 फीट 0 इंचेस रहेगा। ये पहली वैल्यू कॉमे से पहले हमारे पास एक्स एक्सिस की है और 0 फीट 0 इंचेस हमारे पास वाई एक्सिस की है। तो हम चाहते हैं कि हमारा पहला पॉइंट यहीं पर रहे। इसके बाद मैं इसी सेटिंग को इसी तरह रखने के लिए मैं एंटर की प्रेस करूंगा और यहाँ पर मैं अब हमारे जो अपर राइट कॉर्नर है, ये कॉर्नर इसकी सेटिंग्स में चेंज कर दूंगा। इस वक्त ये हमारे पास 1 फीट आ रही है, इसको मैं 8.5 इंचेस का सिंबल आपने लाजमी डालना है। इसके बाद कॉमा और वाई के लिए हमारे पास 11 इंचेस। इसके बाद मैं एंटर कर देता हूँ तो हमारी ये लिमिट्स यहाँ पर बन गई। अब इसको अप्लाई करने के लिए, ताकि हमारा ये मॉडल स्पेस व्यू में प्रॉपर अप्लाई हो, इसको Z एंटर ऑल एंटर करूंगा तो अब हमारी ये लिमिट्स अप्लाई हो गई। इसके बाद मैं इस सेटिंग्स को एक ड्राइंग टेम्पलेट की सूरत में सेव करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, क्लिक करूँगा सेव एज, और सेव एज आपने ड्राइंग टेम्पलेट को सिलेक्ट करना है। इसको क्लिक करेंगे तो इसके बाद आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी जिसके अंदर टेम्पलेट्स का एक फोल्डर है। अगर आप यहाँ पे कर्सर रखेंगे तो आपको ये इस टेम्पलेट फोल्डर की पूरी लोकेशन बताएगा कि ये सी ड्राइव में, यूजर्स में, मूवीरा में, ऐप डाटा में, और इस तरह ये सारे फोल्डर्स के नाम आपके सामने आ रहे हैं। वहाँ पे टेम्पलेट रखा हुआ है। और अगर मैं इस एरो को क्लिक करूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके पास सेम उसी तरीके से सारे फोल्डर्स की लिस्ट फिर से आ रही है। आप चाहे तो यहाँ पे सेव कर सकते हैं और चाहे तो डेस्कटॉप में जाकर या किसी और फोल्डर में जाकर भी आप इसकी लोकेशन चेंज करके इसे वहाँ पे भी सेव कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इस फाइल का नाम दे देता हूँ माई टेम्पलेट इन लेटर साइज, और इसको अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे ये हमारे पास सेव होने से पहले हमें एक डिस्क्रिप्शन मांग रहे हैं। डिस्क्रिप्शन में आपने वो लिखना है ताकि इसको पढ़ के आपको याद आ जाए कि मैंने ये टेम्पलेट किस लिए बनाया था। तो मैं यहाँ पर इसको दे देता हूँ, चाहे आप लिखें चाहे ना लिखें कोई इशू नहीं। तो मैं यहाँ पर वैसे लिख देता हूँ माई सैम्पल टेम्पलेट इन लेटर साइज, और यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ तो हमारा वो टेम्पलेट क्रिएट हो गया। अब अगर मैं इसको यहाँ पे टेम्पलेट को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ
اور اس کے بعد اگر میں ایک نئی ڈرائنگ یہاں پہ اوپن کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر وہ سیٹنگز کیا واقعی موجود ہیں جو کہ ہم نے ٹیمپلیٹ میں اپلائی کی تھی۔ سب سے پہلے میں یونٹس کو اگر چیک کروں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر میں نے ڈیسیمل کی بجائے آرکیٹیکچرل یونٹ کو سیٹ کیا تھا، لیکن اس ٹائم وہ سیٹنگ ہماری اپلائی نہیں ہوئی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر میں نے اینوٹیشن کو بھی یہاں پہ کلک کر کے اس کو آف کیا تھا، تو یہ بھی سیٹنگ ہماری اپلائی نہیں ہوئی۔ لیمٹس کو بھی اگر میں چیک کرنا چاہوں تو LIM کو چیک کرتا ہوں تو لوور لیفٹ کارنر بھی آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے سے ڈیسیمل میں انٹر کروں گا تو 12 اور 9 یونٹس میں آ رہا ہے۔ تو یہاں پر ایسی کوئی سیٹنگ اپلائی نہیں ہوئی جو کہ ہم نے ڈرائنگ ٹیمپلیٹ میں کی تھی۔ تو اس ٹیمپلیٹ کو لانے کے لیے میں یہاں پر اگر اس کو منیمائز کرتا ہوں اور یہاں پہ جانے کے بعد اگر میں اس ڈرائنگ مائی ٹیمپلیٹ ان لیٹر سائز جو ہم نے ٹیمپلیٹ سیو کیا تھا اس کو میں ڈبل کلک کرتا ہوں تو اب ہمارا وہ ٹیمپلیٹ اوپن ہو گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ یہاں پر دیکھیں تو اینوٹیشن کا بھی ہمارے پاس آئیکن اس ٹائم ان چیک ہے، اور اگر میں یونٹس میں جاتا ہوں تو جو سیٹنگ ہم نے کی تھی اس ٹائم وہی موجود ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اگر آپ لیمٹس کو بھی چیک کرتے ہیں اور انٹر پریس کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ جو ہم نے لیمٹس کی سیٹنگ کی تھی ساری کی ساری اس ٹائم وہی موجود ہے۔ اور اس کے بعد اگر میں کوئی نئی ڈرائنگ بھی اوپن کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ جو سیٹنگز تھیں ساری کی ساری اس میں بھی موجود ہے۔ تو ایسا اس لیے ہوتا ہے کہ جس ڈرائنگ ٹیمپلیٹ کو آپ اوپن کرتے ہیں اس کے بعد جس مرضی ڈرائنگ فائل کو آپ اوپن کرتے جائیں تو جو لیٹسٹ ٹیمپلیٹ آپ نے اوپن کیا ہوگا اس کی وہ ساری کی ساری سیٹنگز اپلائی ہوتی جائیں گی۔ اور خاص بات یہ ہے کہ یہ ڈرائنگ ٹیمپلیٹ چینج نہیں ہوتی، یعنی ڈرائنگ میں اگر آپ اس ڈرائنگ میں کوئی آبجیکٹ بنانا چاہتے ہیں، جیسے میں نے یہاں پہ سرکل بنا لیا اور اس کو میں یہاں پر اگر سیو کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ وہ ڈیسک ٹاپ میں ہی ہے ڈرائنگ 4 کے نام سے، اس کو میں سرکل ڈرائنگ کے نام سے اگر میں اسے یہاں پر سیو کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے سیو ہو گئی۔ اس کے بعد اگر میں ایک پھر سے ڈرائنگ ٹیبلٹ کو اوپن کرنا چاہوں تو میں منیمائز کروں گا اور یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے یہاں پہ سرکل ڈرائنگ سیو ہو گئی، اور اس کی ایکسٹینشن .dwg ہے جبکہ ٹیمپلیٹ کی ایکسٹینشن .dwt ہوتی ہے۔ اگر میں اس کو پھر سے کلک کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر ٹیمپلیٹ ہمارا اسی طریقے سے اوپن ہو گیا جس طرح سے ہم نے پہلے اس کے اندر سیٹنگز کر کے سیو کی تھی۔ اسی طریقے سے آپ اپنی ضرورت کے حساب سے، ریکوائرمنٹ کے حساب سے، اگر آپ گھر کا نقشہ بنانا چاہتے ہیں تو آرکیٹیکچرل یونٹس کو اپلائی کر کے اور لیمٹس کو بھی اسی نقشے کے حساب سے سیٹ کر کے آپ ٹیمپلیٹ کو سیو کریں، اور اگر آپ کسی میکینیکل پارٹ کی ڈرائنگ بنانا چاہتے ہیں تو ڈیسیمل یونٹس کو سلیکٹ کریں اور یونٹس میں آپ انچز کی بجائے ملی میٹر کو سلیکٹ کریں۔ تو اس طریقے سے آپ اپنے ڈرائنگ ٹیمپلیٹس کو کریٹ کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ڈرائنگ ٹیمپلیٹ کو بنانا اور سیو کرنا آ گیا ہوگا۔ اگر آپ کو اس میں کسی قسم کی کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو آپ کمنٹ میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔